बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल जवाब के साथ मैं हूं आपका होस्ट सादा उस्मान ताहिर। नाज़रीन किराम, बलोचिस्तान के हालात खराब करने में जहां बलोचिस्तान अलहदगी पसंद जमातें, दहशतगर्द जमातें, BLA, BLF और दीगर जमातें शामिल हैं, वहीं इनका सियासी चेहरा अख्तर मेंगल बना हुआ है। बारह बलोच लापता अफराद को लेकर एकदम मंजरे आम पर आई। ये लोग एक गहरी साजिश के जरिए बलोचिस्तान की मासूम आवाम को जहनी यरगमाल बनाकर अपने नापाक इरादों के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। औरतों और बच्चों को ढाल बनाकर रियासत के खिलाफ बगावत पर मजबूर कर रहे हैं। लेकिन सलाम बलोचिस्तान की गयूर अवाम को, जिन्होंने इनका भयानक चेहरा न सिर्फ बेनकाब किया बल्कि रियासत पाकिस्तान के साथ खड़े होकर ये मैसेज दिया इनके बैरूनी अकाउंट को कि हम बलोचिस्तान की गयूर अवाम अपने मुल्क और अपनी रियासत के साथ खड़े हैं। लेकिन अब हुकूमत का ये फर्ज बनता है, हुकूमत की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो यूं तू मुंह ना करें, वो सिक्योरिटी फोर्सेस को पूरी तरह सपोर्ट करें ताकि वो तमाम दहशतगर्दों का खात्मा करें, और जो इन दहशतगर्दों के हक में बोलने वाले हैं उनको भी दहशतगर्द डिक्लेयर करके उनके खिलाफ भी सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। अख्तर मेंगल और माहरम बलोच के अकाउंट्स के अंदर से जो लाखों करोड़ों डॉलर और रुपए निकले हैं, जो ब्रूनी इनके पास वीजे और पासपोर्ट निकले हैं, इनका किसने पूछना है? बलोचिस्तान की गयूर अवाम जान चुकी है कि ये हमारे खैर ख्वाह नहीं, यही हमारे असल दुश्मन है। ये बलूचिस्तान का अगर आप प्रॉब्लम है इस वक्त एज ऑफ टुडे बलूचिस्तान में दो तरह के जो इश्यूज है वो जो है प्रॉब्लम चल रहे हैं। पहला एक है जो आफ्टर इफेक्ट्स हैं ग्लोबल वार ऑन टेरर के, और जी ये जो मुख्तलिफ इंतहा पसंद जमातें हैं लाइक TTP है, अलकायदा है, IS खुरासान है, ISIS है, जो कि पूरी यानी पूरे रीजन में एक जिन्होंने फितना फैलाया हुआ है, और वो चाहते हैं कि इस रीजन में और इस मुल्क में एक इस इस्लामी निज़ाम, सो कॉल्ड इस्लामी निज़ाम नाफिज हो जी जाए। ये तो एक सेपरेट एलिमेंट है, टेररिस्ट एलिमेंट है, और ये जो है वो एक अलग इशू है। तो ये जो BLA को भी उन्होंने पिकअप किया हुआ है और उसको वो आउट राइटली सपोर्ट कर रहे हैं कि आप लोग इसका तो जारी रखें। उसके अलावा बलूचिस्तान के जो प्रॉब्लम्स हैं, तुर्बत में मैसिव स्मगलिंग है, नारकोटिक्स की स्मगलिंग है, ऑयल की स्मगलिंग है, बहुत से लोग हैं, बहुत से खानदान हैं जिनकी रोजी जो है स्मगलिंग की वजह से है मुख्तलिफ इलाकों से। तो वो नहीं चाहते कि बलूचिस्तान में गवर्नमेंट की रेट स्टेब्लिश हो या लॉ एंड ऑर्डर जो है वो स्टेबलाइज हो, तो जिसकी वजह से बलूचिस्तान में अमन हो और उन लोगों की जो जरिया मुआश है वो बंद हो जाए। इसके अलावा बलूचिस्तान एक बहुत बड़ा इलाका है और इसमें ट्राइबल सिस्टम है, बढ़ा रहे हैं वो अपने जो वेट है वो बढ़ा रहे हैं। वो गवर्नमेंट के साथ जो है वो जब डील करेंगे और उसमें इन लोगों को बहुत से बेनिफिट्स मिलते हैं। अब देखें ना, ये हर मेंगल जो है, हर भुक्ती जो है, हर मरी जो है वो वहां पे रईस नहीं है। लोग तो वहां पे खाने को तरसते हैं, पानी को तरसते हैं। तो ये लोग जो है इनकी इतनी इतनी बड़ी जायदादें हैं, इतना इतना बड़ा इनका बाहर इनकी प्रॉपर्टीज है। तो ये इसी तरह ही अपना जो है उसको अपने अपने वेट को बढ़ाते हैं और फिर बेनिफिट्स उठाते हैं। तो ये जो लॉन्ग मार्च वगैरह है ये उसी लिए है कि ताकि किसी स्टेज पे गवर्नमेंट के साथ बैठे, और उसके अलावा जो इनके वहाँ पे फिनांसर्स हैं वो चलते रहे, उनके जो दौलत वो इकट्ठी करते रहे। ये इसके मुख्तलिफ ऑब्जेक्टिव होते हैं, पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव होते हैं ताकि उनको वो पॉलिटिक्स में रहे। लेकिन ना जी ये मेंगल मेंगल वगैरह जी चीफ मिनिस्टर भी रहते हैं, गवर्नमेंट में भी रहे हैं, और जब ये इनको जरूरत पड़ती है ये गवर्नमेंट के खिलाफ खड़े हो जाते हैं। है वो जैसे मैंने कहा कि बलूचिस्तान में दो तरह की है। एक तो है वो जो लोग प्रॉक्सी वॉर लड़ रहे हैं, इंडिया के स्पॉन्सर हैं, जिसमें और ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, जो बाकी मानदा ऑर्गेनाइजेशन है, जो अलकायदा और उसके साथ एफिलेटेड थी, और TTP वाले हैं। और जो
خیبر پختونخوا میں اٹ از پیورلی دی TDP اور پاکستان ہے. یہ وہ جماعتیں ہیں جن کو فورن سپورٹ ہے, ان کی بڑی بڑی اکانومی ہے, ان کا ذریعہ معاش ہے کہ یہ ویسٹرن بارڈر پہ لڑتے رہے, پاکستان کو ڈسٹرب کرے, پاکستان کی آرمی کو جی وہاں پہ بزی رکھے, اور اس کی بیسس پہ ان کو باہر کے جو مختلف انٹیلیجنس آرگنائزیشن ہے وہ سپورٹ کرتی ہیں. آج کل یہ بڑا مسئلہ کمپلیکیٹڈ ہو گیا ہے. It is very difficult to point out which organization is being supported by Iran, which is being supported by India, which is being supported by Kuwait, which is being supported by UAE. ہر ایک کے اپنے اپنے آبجیکٹیوز ہیں. تو انفارچونیٹلی پاکستان اس میں انوالو ہوا 1979 میں, جب ہم نے افغان جہاد لڑا. 1979 سے لے کے 7-8 سال پھر گلوبل وار اور ٹیرر لڑے. تو یہ اس میں یہ ہے کہ اس میں اٹ از ناٹ دیٹ سمپل پرابلم کہ جس کو ہم کہیں کہ جی اس میں مسٹر ایکس از ریسپانسبل یا مسٹر اطاؤلہ از ریسپانسبل یا مسٹر وائی از ریسپانسبل. اٹ از اے کمپلیکیٹڈ ایشو, اٹ از اے ریجنل پرابلم, اور اس میں یہ ہے کہ یہ جیو اسٹریٹجک کمپلشن جس کو کہتے ہیں انگریزی میں, یعنی انفارچونیٹلی وی آر لوکیٹڈ ان اے ریجن جہاں پہ یہ پرابلم ہے. آپ دیکھیں نا سوڈان میں جو ہے وہاں بھی اس طرح کی مطلب ہے, کافی پہلے اس کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا, پھر ابھی بھی اس میں لڑائی چل رہی ہے. سیم از گڈ یمن کے بارے میں ہے, لیبیا کے بارے میں ہے, ایجپٹ کے بارے میں. آپ کے اسپین میں بھی سیپریٹسٹ مختلف گروپس ہیں, لیکن میں دیکھ رہا تھا کہ ان کو یورپ میں سے کوئی فارن سپورٹ نہیں ہے, جس وجہ سے وہ جو ہے وہ زیادہ پھل پھول نہیں سکے اور زیادہ جو ہے وہ انفلوئنس نہیں کر سکے. تو یہ اس طرح کی آرگنائزیشن, اس طرح کی سیپریٹسٹ جو ہے علیحدگی پر تحریکیں, اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کے 2 آبجیکٹیو ہوتے ہیں. ایک تو ان کو موٹیویٹ ہوتے ہیں کہ جی ہم نے یہ کرنا ہے, دوسرا یہ ہے کہ ان کو فارن فنڈنگ اور ان کا ذریعہ معاش بن جاتا ہے. جی جہاں تک نیشنل ایشوز ہے وہاں پہ تو ایگری کر رہے ہیں, لیکن پاکستان کی جو پرابلم ہے, میں تو ہمیشہ کھل کے کہتا ہوں, اٹ از اے میسو فائنانشیل کرپشن. جی یعنی لوگوں میں اس وقت جو ہے وہ کچھ اس طرح کی جینس میں پرابلم آ گئی ہے کہ ایوری ون از فائنانشلی کرپٹ, ویدر اے پالیٹیشین, ویدر اے بیوروکریٹ اور اینی باڈی, اور ہر کوئی جو ہے وہ پیسہ اکٹھا کرنے کے چکر میں ہے. نیشنل ایشوز جو ہے وہ پرائورٹیز میں پیچھے چلے گئے ہیں. ابھی آپ دیکھیں نا کہ کیبنٹ کا سائز بڑھ رہا ہے, اس کے علاوہ جو ہے ہر کوئی جو ہے وہ اپنے پیسے اکٹھے کرنے پہ لگا ہوا ہے, اور کسی کو نیشنل ایشوز کی پرواہ نہیں. تو یہ جب تک یہ ٹھیک ہے, یہ میٹنگز اور کانفرنس چلتی رہے گی, لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ شارٹ ٹرم کوئی اس کا سلیوشن نکل آئے گا. پاکستان میں جو اگر پاکستان میں جی ایچ کیو یا آرمی کی جو گورننس یا سپرویژن آف گورننس ہے, یہ بائی چوائس نہیں ہے, یہ بائی ڈیفالٹ ہے. آپ دیکھیں تو 1950 سے لے کے 1950 میں یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ جو ہے اس نے یہ سوچنا شروع کر دیا تھا کہ ان کے نیکسٹ کانفلکٹ جو ہے وہ USSR کے ساتھ اسی ریجن میں ہوگا, اور جس کی وجہ سے انہوں نے پاکستان میں اپنا ایک انفلوئنس کریٹ کرنا شروع کر دیا, اور ہم پریزیڈنٹ ایوب سے لے کے سب کو انہوں نے بڑا سارا آنکھوں پہ بٹھایا اور بڑی لفٹ کرائی. پھر 1979 میں جب رشین آ گئے ایٹ دی کاسٹ آف ریپوٹیشن, اور پاکستان کے جو ہے سٹیکس بہت بڑھ گئے, اور انہوں نے پاکستان کے لیے بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ انہوں نے جب ہم نیوکلیئر وغیرہ بنا رہے تھے اس میں بھی آنکھ دوسری طرف منہ کر لیا. لیکن انفارچونیٹلی یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ جو ہے وہ بڑا بے وفا اور دغا باز ہے. جب اس کے آبجیکٹیو حاصل ہو جاتے ہیں وہ اس کے بعد اس کنٹری اس ریجن کو چھوڑ دیتا ہے.